हैप्पी सैबत। मेरे साथ खुदावन के पाक कलाम में से निकालें ज़बूर 128 उसकी पहली आयत। मुबारक है हर जो खुदावन से डरता और उसकी राहों पर चलता है। खुदावन की हजूर में आप सबको खुश आमदीद। हम खुश हैं कि आप सब फिर से हमारे साथ आज की इबादत में शामिल हो सकते हैं। आइए सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। शुक्र करते हैं जाली आसमानी बाप इस कीमती वक्त के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दिया है खुदावन। हम उन लोगों से अच्छे तो नहीं जो आज इस दुनिया में नहीं, लेकिन आए खुदावन तेरा प्यार है जो तू हमारे ऊपर अपनी शफकत का हाथ रखता है। खुदावन तू हमें हमारी ज़िंदगी में बार बार मौके अता फरमाता है कि हम तेरे पास आएँ, तेरी राह पर चलें और खुदावन तेरी कुर्बत में बढ़ते और तरक्की करते हुए जाएँ खुदावन। लेकिन हम अपनी राह से भटक जाते हैं इस दुनिया की खुदावन जी दलदल में खुदावन जी गुम हो जाते हैं। सुनासी तेरा शुक्रिया अदा करते हैं इस प्यार के लिए, इस मोहब्बत के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दिया खुदावन। आज की इबादत में शुरू से लेकर आखिरी वक्त तक हम सब की इबादत में खुदावन जी हादी और रहनुमा होना है खुदावन। जो कुछ भी हम तेरे हजूर में पेश करें उसको तो खुदावन अपनी हजूरी में कबूल ठहरा। ये सुनासरी खुदावन जितने भी आज लोग इबादत को अटेंड करें कसरत से बरकत पाएँ। ये सुनासरी सारी इबादत को तेरे नाम से ब्लेस कर देते हैं, मांगते हैं उसके कादर और जलाली नाम से, आमीन। आए मेरे साथ खुदावंद के जिंदा कलाम को खोलें। दूसरा सलातीन उसका 20 बाब दूसरी और तीसरी आयत पढ़ेंगे। तब उसने अपना मुंह दीवार की तरफ करके खुदावंद से ये दुआ की कि आए खुदावंद मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, याद फरमा कि मैं तेरे हजूर सच्चाई और पूरे दिल से चलता रहा हूँ और जो तेरी नज़र में भला है वही किया है। और हिजकिय्याह जार जार रोया। खुदावंद के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। आइए अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। शुक्र करते हैं जाली आसमानी बाप इस कीमती वक्त के लिए। आए खुदावन इबादत की शुरू से अब तक तूने हमारी बहुत मदद हिफाजत की, तेरे शुक्रिया अदा करते हैं खुदावन। बाकिया हिस्सा को भी तेरे हाथों में सौंप देते हैं। यीशु नासरी आज का कलाम तेरा बंदा जो भी हमारे लिए पेश करे खुदावन जी हमारी ज़िंदगियों में 100 गुना फल लाया खुदावन। उस कलाम से हम आए खुदावन जी अपनी ज़िंदगी में खुदावन तेरे लिए तेरी कुर्बत में भरते और तरक्की करते हुए जाएँ। ये सुनासी तेरे बंदे को ब्लेस कर देते हैं। ये सुनासी अपने पाक रूह के फजल से उसको छू और खुदा मसा कर खुदा जो कुछ भी उसके मुँह से निकले खुदा जी हमारे लिए खुदा जी खुदा बरकत का बायस ठहरे। ये सुनासी जितने भी लोग आज की इबादत को अटेंड कर रहे हैं, सुनासी कलाम सुन रहे हैं खुदावन, उन सबको ब्लेस कर रहा है खुदा जी उनकी ज़िंदगियों में है खुदा जी। आज का कलाम वो बीज बोए जो है खुदावन तुझे पसंद और तेरी राह पर खुदावन जी फल लाता है। ये सुनासरी हमें खुदावन अपनी राह रास्ते पर चलने का तौफीक बख्श दे। ये सुनासरी खुदावन दुआ करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जो बीमार हैं या किसी भी खुदावन जी प्रॉब्लम से आज की इबादत को नहीं अटेंड कर सकते, लेकिन खुदावन तो उन सब के प्रॉब्लम्स को खुदावन जी वाकिफ़ है खुदावन उन सब के साथ हो खुदावन को हर तरह की प्रॉब्लम से आज़ाद कर बीमारियों से रिहाई बख्श दे। ये सुनासरी को तंदुरुस्ती सेहत बख्श और जितने भी खुदावन जी नौजवान बच्चे अपनी राह से भटक चुके हैं, ये सुनासरी खुदा उनको राह रास्ते पर लेकर उनकी तमाम बुरी सोबतों को यीशु नासरी उनकी ज़िंदगियों से निकाल कर उनको रहाई बख्श दे। यीशु नासरी शैतान की कैद में दलदल में फंसे हुए यीशु नासरी उनको इस दलदल से इस कैद से रिहाई बख्श। यीशु नासरी तो रहम करने वाला बाप है खुदावन। खुदावन हम भी तेरे डरने वाले लोगों में से हों खुदावन जिन पर तेरा हमेशा खुदा जी प्यार भरा हाथ रहता है खुदावन उनको प्रोटेक्ट करता है। यीशु नासरी तेरा सबत है आज खुदावन जहाँ के भी पाक लोग तेरे खुदा जी इबादत प्रस्तिश करते हैं हर एक के साथ होना, जितने भी खुदा जी तेरे खादम खुदा जहाँ कहीं भी इबादत प्रस्तिश करवाते हैं तो उनको ब्लेस कर। यीशु नासरी उनकी वजह से खुदा जी बहुत सारी ज़िंदगियाँ बचाई जाए खुदावन। हम जानते हैं तेरा आना करीब है खुदावन, हमें फजल बख्श दे कि खुदावन हम तेरे आने की आमद में खुदा जी खुद को शामिल करने वाले हो सकें, तेरी आने के लिए तैयारी खुदा जी करने वाले हो सकें। यीशु नासरी खुदावन हम सबको छू और खुदा जी बरकत अता फरमा, मांगते हैं उसकी कादर और जाली नाम से, आमीन। आज जो हम आपको गीत सुनाना चाह रहे हैं उसके राइटर हैं जॉन जैकब और उसकी तर्ज भी जॉन जैकब ने ही बनाई है और समीना इसको खूबसूरत आवाज़ में आपके सामने पेश करेंगी। हर रोज सा मसीह के मैं चलता रहूँगा, हर रोज
آئیں اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کے حضور دعا کریں۔ زمین اور آسمان کے خالق اور مالک خداوند، تو جو تھا، جو ہے اور جو ابد تک رہے گا، خداوند تیری تمجید، تیری ستائش ہو۔ خداوند اس وقت تیرے سامنے سربسجود ہیں اور خداوند دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر کرتے ہیں اس وقت کے لیے جو تو نے ہمیں دیا ہے۔ خداوند ہم منت کرتے ہیں تو اپنے پاک روح سے ہمیں معمور کر۔ خاص طور پہ دعا کرتا ہوں خداوند اپنے لیے، تو خداوند مجھے سر سے لے کے پاؤں تک چھو، تاکہ جس طرح تیرے کلام کو کھولتا ہوں تو خداوند تیرا روح تیرے بچوں سے ہم کلام ہو۔ خداوند سننے والوں کے ساتھ ہو، خداوند انہیں خداوند بڑی کثرت سے برکت دے، ان کے دلوں کو چھو، سمجھنے والا دل عطا فرما، سننے والے کان عطا فرما، تاکہ خداوند ہم تیرے کلام کو سمجھ سکیں اور اسے اپنی زندگیوں میں اپنا سکیں۔ یہ سب کچھ تیرے بیٹے کے پاک و جلالی نام سے مانگتا ہوں، آمین۔ ایک خاتون جو کام پر بہت ہی مایوس کن حالت میں کام کر رہی تھی، کیونکہ اس کا ذہنی جو کیفیت تھی وہ اسے بہت پریشان کر رہی تھی۔ کام کا ماحول کچھ ایسا تھا کہ وہ روز چاہتی تھی کہ وہ کام کو ترک کر دے اور چھوڑ کے تو سب کچھ چھوڑ کے وہ چلی جائے، لیکن پھر وہ دیکھتی کہ اسے روزگار کی ضرورت ہے، اسے پیسوں کی ضرورت ہے، اس کے اپنے بچوں کو پالنے کی ضرورت ہے، گھر کی ضروریات کو پورا کرنے کی ضرورت ہے، تو وہ کام کرتی رہی۔ لیکن اس کا جو کام تھا وہ اسے پسند نہیں تھا۔ بالآخر اس کے ضمیر نے اسے جھنجھوڑا اور پاک روح نے اسے تسلی دی اور سمجھایا کہ یہ کام اس کے لیے نہیں ہے، کیونکہ وہ کام جو وہ کرتی تھی اس سے خدا کا جلال ظاہر نہیں ہوتا تھا۔ وہ فیصلہ کر چکی اور اس نے بالآخر یہ اپنے مالک سے، جو کام جہاں وہ کام کرتی تھی، اس سے کہا کہ میں اب اس سے زیادہ یہ کام نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کے دل میں اب خدا کا خوف آ گیا۔ وہ اپنے ضمیر کی آواز اس نے سنی، پاک روح کی آواز اس نے سنی کہ جو کچھ وہ کر رہی ہے وہ درست نہیں ہے۔ لہٰذا اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اس کے بعد اس ملازمت کو چھوڑ دے گی، اس کام کو چھوڑ دے گی اور وہی کرے گی جو خداوند کی نظر میں بھلا ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اس طرح کی کیفیت میں مبتلا ہیں، اور خداوند کا روح بدستور ہمیں آگاہ کرتا ہے کہ ہم کس راہ پر چلیں۔ آج کا جو موضوع ہے ہمارا وہ ہے خدا کے ساتھ چلنا، اور خداوند کے کلام میں ہم نے جو پڑھا وہ بڑا خوبصورت صحیفہ ہے، خداوند کا کلام ہے، اور وہاں لکھا ہے، تب اس نے اپنا منہ دیوار کی طرف کر کے خداوند سے یہ دعا کی کہ اے خداوند، میں تیری منت کرتا ہوں، یاد فرما کہ میں تیرے حضور سچائی اور پورے دل سے چلتا رہا ہوں، اور جو تیری نظر میں بھلا ہے وہی کیا ہے۔ اور حزقیہ زار زار رویا۔ عزیزو، خداوند نے جب ہمیں تخلیق کیا تو خداوند نے ہمیں ایک خاص مقصد کے لیے تخلیق کیا، اور وہ مقصد تھا کہ ہم خدا کے ساتھ رفاقت رکھیں، خدا کے ساتھ ہم شراکت رکھیں اور خداوند کی ہم مرضی کو بجا لائیں، کیونکہ خداوند نے ہمیں یہ حکم دیا، آدم اور حوا کو یہ حکم دیا کہ تم
सारे फल खा सकते हो लेकिन एक फल नहीं खाना। लिहाजा हम देखते हैं कि खुदावंद उनसे मुलाकात के लिए हमेशा आता, और ख़ास तौर पे जहाँ जो बयान है वहाँ लिखा है पैदाइश उसका 3 बाब और उसकी 8वीं आयत में, और उन्होंने खुदावंद की आवाज़ जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी, और आदम और उसकी बीवी ने अपने आप को खुदावंद के हजूर से बाग के दरख्तों में छुपाया। यहाँ जो हम देखते हैं वो ये बात है, काबिल गौर जो बात है कि खुदावंद बनी नौ इंसान के साथ वो रफाकत रखता था। खुदावंद उन्हें मिलने आता था, उनसे बातचीत करता था, उनके साथ चलता था। और इसी तरह आदम और हवा खुदावंद की मर्जी में रहते हुए, खुदावंद के हुक्मों की पाबंदी करते हुए उसके साथ साथ चलते थे। खुदा के साथ चलने से क्या मुराद है? खुदा के साथ चलना कलाम मुकद्दस की एक इस्तिलाह है जो नए ऐदनामा और पुराने ऐदनामा दोनों में बड़ी कसरत से इस्तेमाल हुई है। इससे मुराद ये है कि खुदा की फरमाबरदारी से उसके साथ रफाकत रखें, यानी खुदा की मर्जी को बजा लाएं, उसके अहकामात की तकमील करें हम। ये है खुदा के साथ चलने से मुराद। कलाम मुकद्दस में ऐसे बहुत सारे लोग गुजरे हैं जिनका हम जिक्र पढ़ते हैं बाइबल मुकद्दस में, जो खुदा के साथ साथ चलते रहे, और उनमें जो चंद चीदा नाम है जो सरे फहरिस्त आते हैं उनका हम एक दो का हम जिक्र करेंगे जो खुदा के साथ चलते रहे। जब हम कलाम मुकद्दस को देखते हैं तो पैदाइश की किताब में हम शुरू ही में हम देखते हैं कि एक ऐसी हस्ती का जिक्र आता है जो खुदा के साथ साथ चलता रहा, और इस एक ही नाम के 2 अशखास हैं, लिहाजा हम इन दोनों को एक दूसरे से नहीं मिला सकते या हमें नहीं मिलाना चाहिए। एक कायन का बेटा, उसका नाम भी हनूक है, जिसके नाम पर कायन ने एक शहर तामीर किया। और फिर हम बहुत आगे जाकर हम देखते हैं कि एक और शख्स हनूक नाम से हमें मिलता है, और वो शख्स जो था वो खुदा के साथ चलने वाला शख्स था, खुदा के हुक्मों का पाबंद था। और कलाम मुकद्दस उसकी शहादत हमें यूं देता है। पैदाइश 5वां बाब और उसकी 24वीं आयत में यूं मरकूम है, और हनूक खुदा के साथ साथ चलता रहा और गायब हो गया क्योंकि खुदा ने उसे उठा लिया। अब यहाँ काबिल गौर बात यह है कि हनूक खुदा के साथ साथ चलता रहा। कलाम मुकद्दस में यह भी लिखा है कि खुदा को किसी ने नहीं देखा, तो फिर वो कैसे खुदा के साथ चल सकता था जब उसने खुदा को देखा नहीं। तो हमने ऊपर जैसे देखा है कि खुदा के साथ चलने से मुराद यही है कि हम खुदा के हुक्मों को बजा लाएं, उसकी मर्जी पर चलते रहें और उसके अहकामात की हम तकमील करें। यही खुदा के साथ चलना है। तो हनूक इसी तरह खुदा की मर्जी को पूरा करता रहा और खुदा की फरमाबरदारी करता रहा, खुदा के अहकामात को उसने पूरा किया। लिहाजा खुदावंद को वो ऐसा पसंद आया कि जैसा खुदावंद के कलाम में लिखा है कि वो गायब हो गया, उसको किसी ने देखा नहीं कि वो मरा है, क्योंकि खुदा ने आगे चलकर हम कलाम में हम देखते हैं कि खुदा ने उसे उठा लिया। और हनूक खुदा के साथ साथ चलता रहा और गायब हो गया क्योंकि खुदा ने उसे उठा लिया, जिंदा उठा लिया उसने। एक और हस्ती है
जो हम देखते हैं कि वो भी मौत का मज़ा चखे बगैर जिंदा आसमान पर उठा लिया गया, और वो है एलिया। कलाम मुक़द्दस के मुताबिक सिर्फ 2 अशख़ास हैं जो मौत का मज़ा चखे बगैर आसमान पर उठा लिए गए हैं। मूसा, जो खुदावन के कलाम में लिखा है कि हलीम तरीन शख्स था, खुदा के हुक्मों पर चलने वाला था, उसको भी मौत का मज़ा चखना पड़ा। इब्रानियों के सहीफे में हम हनूक के लिए यूं लिखा पाते हैं, ईमान ही से हनूक उठा लिया गया ताकि मौत को ना देखे, और चूंकि खुदा ने उसे उठा लिया था इसलिए उसका पता ना मिला, क्योंकि उठाए जाने से पेशतर उसके हक में गवाही दी गई थी कि ये खुदा को पसंद आया। खुदा को पसंद आया क्योंकि वो उसके साथ साथ चलता था, वो उसके हुक्मों पर अमल करता था, वो उसकी मर्जी पर चलता था। तो खुदा को ये पसंद आया कि उसे उठा ले, उसे जिंदा आसमान पर उठा ले। अजीजों, वो वक्त बहुत जल्द आने वाला है और बहुत सारे लोग मौत का मजा नहीं चखेंगे जब खुदावंद उन्हें जिंदा आसमान पर उठा लेगा, जब मसीह यसु बादलों पर आएंगे और बड़ी ललकार के साथ मुर्दे जिंदा किए जाएंगे, और फिर हम जो जिंदा हैं वो साथ उठा लिए जाएंगे। खुदावंद की मर्जी बजा लाने वाले लोग खुदावंद के साथ उठा लिए जाएंगे। और हनूक जिंदा आसमान पर उठा लिया गया क्योंकि वो खुदावंद के साथ चलता था। आगे फिर एक और आयत में यहूदा के सहीफे में 14वीं और 15वीं आयत में लिखा है, इनके बारे में हनूक ने भी जो आदम से 7वीं पुश्त में था ये पेशनगोई की थी कि देखो खुदावंद अपने लाखों मुकद्दसों के साथ आया ताकि सब आदमियों का हिसाब करे और बेदीनों को उनकी बेदीनी के उन सब कामों के सबब से जो उन्होंने बेदीनी से किए हैं और उन सब सख्त बातों के सबब से जो बेदीन गुनाहगारों ने उसके मुखालफत में कही हैं कसूरवार ठहराए। आदम से 7वीं पुश्त में हम ये पेशन गोई पाते हैं कि खुदावंद के बंदा ने जो खुदावंद के साथ साथ चलता रहा, जो खुदावंद की मर्जी को बजा लाता रहा, उसने ये पेशन गोई कि खुदावंद हिसाब करने के लिए आएगा। यहाँ लिखा है कि खुदावंद अपने लाखों मुकद्दसों के साथ आया। अब जब खुदावंद की आमद होगी, मसीह यसू जब आएंगे तो बेशुमार फरिश्तों के साथ वो अपने बरगज़िदों को लेने के लिए आएंगे। खुदावंद चाहता है कि हम रास्ते के साथ चलें, हम बाजी की जिंदगी गुजारें। और खुदावंद के कलाम में हम जब पढ़ते हैं तो मुतअद्दिद शख्सियात ऐसी हैं जिनके बारे लिखा गया है कि वो शख्स रास्तबाज था। नूह रास्तबाज था, अय्यूब रास्तबाज था, लूत रास्तबाज था, और बहुत सारे वो लोग हैं। और फिर हम ईमानदारों का बाप इब्राहिम रास्तबाज था। सब खुदावंद के लोग जो थे, जो खुदा की मर्जी पर चलते रहे, वो रास्तबाज हैं। उन्होंने रास्तबाजी की जिंदगी गुजारना पसंद किया और दुख और तकलीफ को बर्दाश्त किया। हालांकि बेशक ये ऐसी बातें मुश्किल थीं, ताहम उन्होंने अपने आप को वक्फ कर दिया और खुदावंद के साथ साथ चले। हर वक्त खुदावंद की मर्जी को उन्होंने मुकद्दम ठहराया। हमने अपने तलावत में हिजकिया बादशाह के बारे में पढ़ा है, और हिजकिया को यसाया नबी ने बता दिया कि खुदावंद का हुक्म आया है कि तू अपने
آپ کو تیار کر لے، اپنا بندوبست کر لے، اپنے خاندان کا بندوبست کر لے کہ تو مر جائے گا۔ اور جب اس نے یہ خبر سنی تو وہ کلام مقدس میں جیسے لکھا ہے، تب اس نے اپنا منہ دیوار کی طرف کر کے خداوند سے یہ دعا کی۔ خداوند کا جب اسے حکم ملا تو اس نے گلہ شکوہ نہیں کیا، بلکہ اس نے دیوار کی طرف منہ موڑ کر یہ دعا کی اور خداوند سے منت کی، آئے خداوند میں تیری منت کرتا ہوں، یاد فرما کہ میں تیرے حضور سچائی اور پورے دل سے چلتا رہا ہوں، اور جو تیری نظر میں بھلا ہے وہی کیا ہے۔ اور حزقیہ زار زار رویا۔ اب یہاں اس آیت میں ہم 3 باتیں جو ہیں وہ سیکھتے ہیں۔ خداوند کے ساتھ چلنے سے متعلق ہم یہ دیکھتے ہیں، پہلی بات کہ حزقیہ سچائی کے ساتھ خداوند کے ساتھ چلتا رہا۔ خداوند کے ساتھ سچائی کے ساتھ وہ چلتا رہا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اگلی بات کہ وہ پورے دل سے اس نے خداوند کے ساتھ چلنا چاہا، یا وہ چلتا رہا پورے دل کے ساتھ۔ پھر ہم دیکھتے ہیں تیسری بات جو ہے کہ جو خدا کو بھلا لگتا تھا، جو خداوند کو پسند تھا، وہی کام کرتا تھا۔ اور یہ کلام مقدس میں ہم اس کی سلطنت میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی بادشاہت میں حزقیہ نے جو کچھ کیا وہ بہت سارے بادشاہوں نے نہیں کیا، بلکہ اس نے لوگوں کو بھی خداوند کی مرضی پر چلنے کی تلقین کی۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کی مرضی پر چلیں۔ میکا 6 باب اور اس کی 8ویں آیت، اس میں یوں لکھا ہے، آئے انسان، اس نے تجھ پر نیکی ظاہر کر دی، خداوند تجھ سے اس کے سوا کیا چاہتا ہے کہ تو انصاف کرے اور رحم دلی کو عزیز رکھے اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے چلے۔ خداوند یہ چاہتا ہے ہم سے کہ ہم انصاف کو پسند کریں، ہم رحم دلی سے زندگی گزاریں، دوسروں پر بھی رحم کریں۔ اگر ہم رحم چاہتے ہیں تو ہم دوسروں پر رحم کریں اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے زندگی گزاریں۔ خداوند کو مغرور لوگ نہیں پسند، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم بڑی فروتنی کے ساتھ زندگی گزاریں، خدا ترسی کے ساتھ زندگی گزاریں، اور یہی خداوند ہم سے چاہتا ہے۔ ایک چھوٹا سا اقتباس ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ ہر مسیحی جو خداوند کی نجات کا طالب ہے، اسے خدا کے ساتھ چلنے کی آرزو کرنی چاہیے۔ بہت لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جب گرجا گھر میں جاتے ہیں تو وہ خدا کے ساتھ چلتے ہیں، لیکن اگر چرچ جانا خدا کے ساتھ روزانہ چلنے کا عوض ہے تو آپ بہت بڑی مشکل میں ہیں۔ ہاں، اگر آپ بائبل مقدس کی پیروی کرنے والی کلیسیا میں جاتے ہیں تو یہ آپ کے لیے مسیح کے ساتھ چلنے کے لیے اضافی قدم ہے۔ لہٰذا صرف کچھ لوگ جو ہیں وہ گرجے جاتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں، لیکن دراصل یہ نہیں، بلکہ گرجے جانا جو ہے وہ خدا کے ساتھ چلنے کا ایک حصہ ہے۔ یہ آپ کے لیے صرف چرچ کی حد تک ہی ہوگا۔ پادری صاحب کے وائس کو خدا کے ساتھ چلنے کی ذمہ داری کا بدل نہ بنائیں۔ اس کا واز آپ کے خدا کے ساتھ چلنے کی تائید ہو اور خدا آپ کے قول و فعل پر قابو رکھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو سوچتے ہیں، جو کرتے ہیں، اس سب میں خدا کی رائے
اور منظوری شامل ہو، خدا کے ساتھ اس طرح چلنے کی آرزو کریں۔ خداوند کے ساتھ ہمیں چلنے کی آرزو ہمیں کرنی چاہیے۔ کاش خداوند ہماری مدد کرے تاکہ ہم خداوند کے ساتھ چل سکیں اور ہم داؤد کے ساتھ یہ مل کر کہہ سکیں، اے خداوند اپنی راہیں مجھے دکھا، اپنے راستے مجھے بتا، مجھے اپنی سچائی پر چلا اور تعلیم دے، کیونکہ تو میرا نجات دینے والا خدا ہے۔ میں دن بھر تیرا ہی منتظر رہتا ہوں۔ کاش خداوند ہماری مدد کرے تاکہ ہم سچائی کے ساتھ خدا کے ساتھ چل سکیں، پورے دل کے ساتھ ہم خدا کے ساتھ چل سکیں، اور جو خدا کو بھلا ہے ہم وہی کر کے خدا کے ساتھ چل سکیں، اور پھر ہم بڑی فروتنی کے ساتھ، رحم دلی کے ساتھ خداوند کے ساتھ چل سکیں۔ خداوند آپ سب کو بڑی کثرت سے برکت دے، آمین۔ پیار سے بھرے زندہ جلالی آسمانی باپ، تیرا شکر کرتے ہیں اس گھڑی کے لیے جو تو نے ہمیں دی۔ پیارے باپ، پیارے باپ، پورا دن تو نے ہماری حفاظت اور نگہبانی کی، تیرا شکر کرتے ہیں۔ پیارے باپ، تیرا شکر کرتے ہیں اس کلام کے لیے جو ہم نے آج سنا پیارے باپ، اور جتنے عزیزوں نے سنا انہیں بڑی کثرت سے برکت ہے پیارے باپ۔ پیارے باپ، تیرے آگے منت کرتے ہیں جو باقی ماندہ پروگرام رہ گیا ہے وہ تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں پیارے باپ۔ پیارے باپ، تیرے آگے منت کرتے ہیں بیماروں کے لیے انہیں مکمل شفا دے، رائے مسافروں کے سفر کو مبارک کر۔ پیارے باپ، تیرے آگے منت کرتے ہیں جتنے بھی کرونا جیسی بیماری میں مبتلا ہیں پیارے باپ، اپنا پاک شفا والا ہاتھ بڑھا اور انہیں مکمل شفا دے۔ پیارے باپ، تو شفا کا منبع ہے، تیرے لیے کوئی کام مشکل نہیں۔ پیارے باپ، تیرے آگے منت کرتی ہوں جب ہم سبت کے اختتام پر ہیں تو ہماری مدد کر۔ پیارے باپ، تو کہتا ہے جہاں میرے نام سے 2 یا 3 اکٹھے ہوں گے میں وہاں حاضر ہوں گا۔ ہمارا ایمان ہے کہ تو ہمارے درمیان ہے اور ہماری مناجاتوں کو سنتا ہے اور ہمیں جواب دیتا ہے پیارے باپ۔ پیارے باپ، تمہاری اس چھوٹی سی التجا کو سن اور قبول کر، مانگ لیتے ہیں پیارے بیٹے کا نام لے کے، آمین۔ خداوند یسوع مسیح کا فضل اور خدا کی محبت اور روح القدس کی شراکت اور رفاقت آپ سب کے ساتھ اور تمام ایمانداروں کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔